पुराने ज़माने की बात है, जब दिलों में ईमान की रोशनी थी, ज़बानों पर सच्चाई थी और लोगों के चेहरे पर सुकून की चमक हुआ करती थी। एक दौर ऐसा भी था जब गिरफ्त कोई शर्म नहीं थी, बल्कि सब्र का इम्तिहान थी। एक छोटे से गांव में, पहाड़ों के दामन में, एक गरीब चरवाहा लड़का रहता था। उसका नाम अहमद था। चेहरे पर मासूमियत, दिल में यकीन और आंखों में उम्मीद की रोशनी। अहमद दिन भर गांव की चंद बकरियों को चराकर वापस लाता और रात को सितारों से बातें करता। उसका बाप कई साल पहले वफात पा गया था। माँ बीमार थी, कमजोर थी, मगर जबान पर हमेशा एक ही जुमला रहता, बेटा, अल्लाह पर भरोसा रख, वो कभी तन्हा नहीं छोड़ता। अहमद अक्सर माँ की बात सुनता, मुस्कुराता और कहता, अम्मी, अल्लाह मेरे साथ है ना। माँ की आंखों में आंसू आ जाते। हाँ बेटा, वो तेरे साथ है, बस तो यकीन न छोड़ना। गांव वाले अक्सर इस बच्चे का मजाक उड़ाते, कहते, ये तो सिर्फ बातों में अल्लाह को याद करता है, मगर दुनिया के काम दुआ से नहीं चलते। मगर अहमद खामोश रहता। उसके चेहरे पर एक अजीब सा इत्मीनान होता। एक दिन की बात है, गांव में खशक साली आ गई। जमीन फट गई, दरिया सूख गए और आसमान जैसे कहर बनकर ठहर गया। लोग परेशान हो गए, खाने को कुछ न बचा, पानी की एक बूंद भी मैसर न थी। तब अहमद ने अपनी माँ से कहा, आम्मी, मैं पहाड़ की चोटी पर जाकर अल्लाह से बारिश मांगूंगा, वो जरूर सुनेगा। माँ ने कमजोर हाथों से उसका चेहरा थामा। बेटा, लोग हंसेंगे, मगर तू जा, यकीन के साथ जा। अहमद बिक्रियों को छोड़कर नंगे पांव पहाड़ की राह पर चल पड़ा। रास्ता कठिन था, पत्थरों से भरा, मगर उसके कदमों में हचकचाहट न थी। दिल में सिर्फ एक यकीन था, अल्लाह मुझे देख रहा है। जब वो चोटी पर पहुंचा तो आसमान की तरफ हाथ उठाकर बोला, या अल्लाह, मैं तेरे बंदों में सबसे छोटा हूं, मगर तेरा यकीन सबसे बड़ा है, तो रहमत बरसा दे। हुआ रखी, आसमान पर बादल जमा होने लगे और गांव के लोगों ने हैरत से देखा। पहले एक बूंद गिरी, फिर दूसरी, फिर बारिश बरसने लगी। गांव वाले दौड़ते हुए अहमद के पास आए, कहने लगे, ये कैसा जादू था। अहमद मुस्कुराकर बोला, ये जादू नहीं, यकीन था। लेकिन कहानी यहीं खत्म नहीं होती। अब जो होने वाला था, उसने पूरे गांव को बदल दिया। क्या आप जानते हैं, अगले दिन गांव के सरदार ने अहमद को अपने दरबार में क्यों बुलाया? क्या वो इनाम देने वाला था या कोई और राज छिपा था? अगली सुबह गांव में एक अजीब सा शोर था। लोग एक दूसरे से कह रहे थे, वही बच्चा है जिसकी दुआ से बारिश हुई। कुछ लोग हैरान, कुछ हसद में जल रहे थे, मगर सबकी जबान पर एक ही नाम था, अहमद। उसी दिन गांव के सरदार ने पैगाम भेजा, उस बच्चे को मेरे दरबार में लाओ। अहमद की मां घबरा गई, बोली, बेटा, कहीं उन्होंने तुमसे नाराजी तो नहीं की? अहमद ने मुस्कुराकर कहा, अम्मी, अगर मैंने सच मांगा है तो मुझे डर कैसा। वो आहिस्ता आहिस्ता सरदार के घर की तरफ चलने लगा। गांव वाले उसके पीछे पीछे चलते जा रहे थे, जैसे किसी करामत के गवाह हों। दरबार में पहुंचकर सरदार ने कहा, अहमद, लोगों का कहना है कि तुमने अल्लाह से बारिश मांगी और वो बरसा दी, क्या ये सच है? अहमद ने सादगी से जवाब दिया, सरदार साहब, मैंने कुछ नहीं किया, मैंने सिर्फ अल्लाह से मांगा, बाकी सब उसकी रहमत थी। दरबार में खामोशी छा गई। सरदार ने गहरी सांस ली, फिर हंसकर बोला, अगर तुम्हारा अल्लाह इतना करीब है तो इससे कहो कि मेरे खेतों में सब्जा उगा दे। 3 दिन के अंदर अगर ऐसा ना हुआ तो तुम्हें और तुम्हारी मां को गांव से निकाल दिया जाएगा। गांव वालों ने हैरत से देखा, कुछ ने सिर झुका लिया, कुछ ने आहें भरें। अहमद की आंखों में खौफ नहीं, यकीन था। उसने कहा, मैं मांगूंगा सरदार साहब, मगर याद रखें, अल्लाह के फैसले में देर हो सकती है, इनकार नहीं। वो शाम को वापस अपनी झोंपड़ी में आया। मां की आंखों में आंसू थे। बेटा, वो बहुत ताकतवर लोग हैं, कहीं हमें निकाल न दें। अहमद ने मां के हाथ थामे। अम्मी, हम कमजोर जरूर हैं, मगर हमारा रब ताकतवर है, वो हमें रसवा नहीं करेगा। रात गहरी होती गई। अहमद ने वजू किया, मुसल्ले पर बैठा और आंखों से आंसू बहने लगे। या अल्लाह, मैं तेरे सिवा किसी को नहीं जानता, तो ही मेरा सहारा है, तो ही मेरी उम्मीद है। अगर मैं हार गया तो लोग तेरे नाम को कमजोर कहेंगे। ए रब, मेरी लाज रख ले। रात भर वो सजदे में गड़गड़ाता रहा। सुबह सूरज तुलुआ हुआ, मगर खेत वैसे ही बंजर थे। लोग हंसने लगे।
کہاں گیا تمہارا یقین احمد؟ احمد مسکرا کر بولا، یقین ابھی باقی ہے، بس وقت باقی ہے۔ دوسرا دن آیا۔ بادل کچھ لمحوں کو چھائے مگر پھر بکھر گئے۔ ماں کی آنکھوں میں خوف بڑھ گیا۔ بیٹا، صرف ایک دن باقی ہے۔ احمد نے کہا، امی، کل صبح معجزہ ہوگا کیونکہ اللہ دیر کرتا ہے، انکار نہیں۔ رات آئی تو آسمان پر چاند پورا روشن تھا۔ احمد نے آسمان کی طرف دیکھا اور بولا، یا اللہ، اب یہ تیرا وعدہ ہے یا میرا یقین؟ اتنا کہنا تھا کہ ایک بجلی چمکی، بادل گرجنے لگے، ہوا میں خوشبو پھیل گئی۔ کیا واقعی اگلی صبح کھیتوں میں سبزہ اگ آیا تھا، یا یہ صرف احمد کا خواب تھا؟ صبح کی روشنی جیسے امید بن کر گاؤں میں اتری۔ ہر طرف خاموشی تھی، صرف پرندوں کی ہلکی سی آواز سنائی دے رہی تھی۔ لوگ آہستہ آہستہ سردار کے کھیتوں کی طرف جانے لگے، چہروں پر تجسس، آنکھوں میں حیرت۔ دیکھو ذرا، کہیں احمد کا کوئی جادو تو نہیں چل گیا؟ سردار بھی اپنے نوکروں کے ساتھ کھیت کی طرف روانہ ہوا۔ احمد اپنی ماں کا ہاتھ تھامے دھڑکتے دل کے ساتھ پیچھے چل رہا تھا۔ راستے میں لوگ چپ تھے، جیسے سب سانس روکے انتظار کر رہے ہوں۔ جب وہ سب کھیت کے قریب پہنچے تو منظر دیکھ کر ہر کوئی دنگ رہ گیا۔ کل تک وہ زمین جو بنجر، خشک اور مردہ تھی، آج اس پر ہلکی ہلکی سبز کونپلیں لہرا رہی تھیں۔ مٹی سے نمی اٹھ رہی تھی اور فضا میں ایک عجیب سی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ سردار کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ وہ حیرت سے احمد کو دیکھنے لگا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ وہ بڑبڑایا۔ احمد نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، یہ ممکن نہیں، یہ ایمان ہے۔ لوگوں نے نیرے لگائے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اور اس بچے کی سچائی کا چرچا پورے گاؤں میں پھیل گیا۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوئی۔ سردار کا دل اب بھی مطمئن نہ تھا۔ اس کے اندر حسد کی آگ جل رہی تھی۔ وہ سوچنے لگا، اگر اس بچے کا نام بڑھ گیا تو میری عزت کہاں جائے گی؟ رات کو وہ اپنے محل میں بیٹھا دیر تک سوچتا رہا۔ پھر اپنے ایک خادم کو بلایا اور کہا، کل صبح تم احمد کے گھر جا کر اس کی ماں سے کہو کہ سردار نے اس کے لیے انعام رکھا ہے، اور جب وہ آئے تو اس کے راستے میں وہ کنواں کھود دو تاکہ وہ گر جائے۔ خادم نے حکم مان لیا۔ اگلی صبح احمد کو پیغام ملا، سردار تمہیں انعام دینا چاہتا ہے، فوراً آؤ۔ احمد خوش ہوا، مگر ماں کے دل میں عجب سا خوف تھا۔ بیٹا، ان کے دلوں میں حسد ہے، تنہا مت جانا۔ احمد نے کہا، امی، اگر نیت صاف ہو تو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، اللہ خود حفاظت کرتا ہے۔ وہ مطمئن دل کے ساتھ چل پڑا۔ راستے میں پرندے چہچہا رہے تھے، ہوا نرم تھی، لیکن اچانک اس کے قدم پھسلے اور وہ سیدھا کنویں میں جا گرا۔ آواز سن کر کچھ لوگ دوڑے، ماں چیخ پڑی، میرے بیٹے کو بچاؤ۔ سردار کے چہرے پر ایک لمحے کو کامیابی کی مسکراہٹ آئی، مگر پھر اچانک زمین ہلنے لگی۔ بادل گرجے اور کنویں سے ایک زوردار آواز آئی، اللہ میرے ساتھ ہے۔ لوگ خوفزدہ ہو گئے۔ پانی ابلنے لگا اور ایک لمحے بعد احمد زندہ و سلامت کنویں سے باہر نکل آیا۔ اس کے ارد گرد پانی کے چھینٹے چمک رہے تھے جیسے روشنی کا ہالہ ہو۔ سب لوگ سجدے میں گر گئے۔ ماں کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور سردار کا چہرہ زرد پڑ گیا۔ احمد نے صرف اتنا کہا، جسے اللہ بچانا چاہے اسے کوئی نہیں گرا سکتا۔ مگر کہانی کا سب سے بڑا امتحان ابھی باقی تھا۔ اب احمد کے سامنے ایک ایسی آزمائش آنے والی تھی جو ایمان کی آخری حد کو چھو رہی تھی۔ کنویں سے نکلنے کے بعد پورا گاؤں احمد کو حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ سب کے دلوں میں ایک ہی سوال تھا، یہ بچہ کون ہے؟ کیا واقعی اللہ نے اس کی مدد کی؟ احمد کے چہرے پر سکون تھا، آواز میں نرمی تھی اور دل میں شکر کا سمندر۔ وہ بولا، میں کچھ نہیں، میرے رب کی طاقت سب کچھ ہے۔ میں صرف یقین رکھتا ہوں اور وہ یقین کبھی ضائع نہیں جاتا۔ سردار اب شرمندہ کھڑا تھا۔ اس کے قدموں میں لرزش تھی، دل میں ندامت اور آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ وہ آگے بڑھا، احمد کے قدموں میں گر گیا اور کہا، بیٹا، میں نے تجھ پر ظلم کیا، میرے دل میں غرور تھا، مجھے معاف کر دو۔ احمد نے نرمی سے اس کے ہاتھ تھامے۔ سردار صاحب، میں کون ہوتا ہوں معاف کرنے والا؟ اللہ معاف کرنے والا ہے، آپ اسی سے مانگیں۔ یہ سن کر سردار پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ پھر پورا گاؤں سجدے میں گر گیا اور ہر زبان پر ایک ہی جملہ تھا، اللہ سب سے بڑا ہے اور ایمان سب سے قیمتی خزانہ ہے۔ احمد کی ماں نے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھائے، یا اللہ، تو نے میرے بچے کا یقین سچا کر دکھایا، تو نے ہمیں عزت دی،
हमें अपना करम दिखाया। वक्त गुजरता गया, अहमद बड़ा हुआ, मगर उसकी सादगी, उसका ईमान और अल्लाह पर यकीन कभी कम न हुआ। लोग जब भी मुश्किल में होते, अहमद से दुआ करवाने आते, और अहमद हमेशा मुस्कुरा कर कहता, मैं नहीं, मेरा रब सुनता है। गांव में बरकत आ गई, खेत हरे भरे हुए, लोगों के दिलों में सुकून उतर गया, और सबको यकीन हो गया कि अल्लाह पर भरोसा रखने वाला कभी तन्हा नहीं रहता। एक दिन शाम के वक्त अहमद अपनी माँ के पास बैठा कहने लगा, अम्मी, अगर इंसान के पास कुछ न भी हो, मगर उसके दिल में यकीन हो, तो वो सब कुछ पा लेता है। माँ ने कहा, हाँ बेटा, और जो यकीन खो दे, वो सब कुछ खो देता है। ये कहते हुए आसमान पर बादल छा गए, और एक ठंडी हुआ चली, जैसे अल्लाह खुद इस बच्चे के ईमान पर मुस्कुरा रहा हो। इख्तिताम और सबक। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि अल्लाह पर यकीन रखने वाला कभी नाकाम नहीं होता। दुनिया वाले हंसें, इनकार करें, लेकिन अगर दिल से यकीन हो तो अल्लाह खुद रास्ता बनाता है। याद रखें, ईमान का सफ़र आसान नहीं, मगर उसका अंजाम हमेशा रोशनी है। जो अल्लाह पर भरोसा करता है, अल्लाह उसे वो दे देता है जो दुनिया वालों के ख्याल से भी आगे होता है। अल्लाह पर यकीन रखने वाला बच्चा हमें ये याद दिलाता है कि ईमान की ताकत पहाड़ों को भी झुका सकती है। प्यारे सुनने वालों, हमेशा याद रखो, अल्लाह के करीब वही है जो यकीन नहीं छोड़ता। अख्तिताम।